आपने कभी गौर किया है, जब आप इंटरनेट पे कोई चीज सर्च कर रहे होते हैं तो थोड़ी देर बाद उस चीज से रिलेटेड एड्स जो है वो आपको दिखने लग जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो चीज भी आप सर्च करते हैं, इसकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन उस कंपनी के सर्वर में स्टोर होती है और वो कंपनी उस इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे आपको उस तरह के ऐड दिखाती है। बज़ाहिर तो हो सकता है ये आम सी बात लगे, लेकिन ये आम सी बात इसलिए नहीं है कि जब आपकी सारी इंफॉर्मेशन उन तक पहुंच जाती है तो आपकी पर्सनैलिटी का एक ऐसा प्रोफाइल उनके पास बनता है कि वो चाहें तो फ्यूचर के अंदर आपकी पर्सनैलिटी को जो है वो यूटिलाइज कर सकें। यही वजह है कि फेसबुक के ऊपर अमेरिकन इलेक्शन के अंदर जो है वो इन्फ्लुएंस होने का जो है वो इल्ज़ाम भी लगा कि उन्होंने ऑडियंस को जो है वो अपनी मतलब के ऐड दिखा के जो है वो इलेक्शन पे असरअंदाज किया। तो ये वेब 2.0 जिस जनरेशन में हम ये रह रहे हैं, ये उसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। इस वक्त इंटरनेट को जो कंट्रोल करती हैं वो 2 से 3 टेक जाइंट्स हैं, जिसके थ्रू जो है वो आप इंटरनेट को एक्सेस करते हैं, जिसके थ्रू जो है वो अपने ऑडियंस के साथ कनेक्ट करते हैं। अगर मैं अभी आपसे बात कर रहा हूं तो एक मीडियम है यूट्यूब, और यूट्यूब एक कंट्रोल करती है एक बड़ी टेक जाइंट। तो बेसिकली वेब 2.0 की ये जो सबसे बड़ा ड्रॉबैक था, इसने वेब 3.0 की बुनियाद रखी। तो आज की मास्टर क्लास के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं द हॉटेस्ट टॉपिक वेब 3.0। तो इस मास्टर क्लास में हम डिस्कस करेंगे कि वेब 3.0 क्या है, ये वेब 1 और वेब 2 से किस तरीके से मुख्तलिफ है, ये वेब 3.0 काम कैसे करता है, इसके फ़वाइद क्या हैं, इसके नुकसानात क्या हैं और इसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस क्या हैं। अगर प्रैक्टिकल लाइफ में कोई चीज़ वेब 3.0 पे क्या इस वक्त एग्जिस्ट करती है या नहीं करती, वेब 3.0 का फ्यूचर क्या है, तो इस मास्टर क्लास में हम कवर करेंगे इस वेब 3.0 से रिलेटेड सारे सवालात को। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। व्हाट इज वेब 3.0? वेब 3.0 को आप इंटरनेट की थर्ड जनरेशन कह सकते हैं। ये फ्यूचर है इंटरनेट का, जो कि हमारी जिंदगी के हर एस्पेक्ट को जो है वो असरअंदाज। इसे आप नेचुरल एवोल्यूशन का एक प्रोसेस भी कह सकते हैं कि वेब 1, वेब 2 और उसकी बुनियाद पे ज़रूरी था कि वेब 3.0 भी हो। ये बेसिकली बुनियाद इसकी होती है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे, जो काम करता है डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क पर। डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क से मुराद है कि इसके अंदर जो है वो किसी भी एक बड़ी कंपनी को एक्सेस नहीं होता, बल्कि सारी की सारी इंफॉर्मेशन या सारा का सारा एक्सेस जो है वो डिसेंट्रलाइज होता है। वो पूरी दुनिया में फैले हुए कंप्यूटर्स पे होता है। किसी एक कंपनी के पास ये सारा डाटा स्टोर नहीं होता। अगर आज कल की हम बात करें तो ये जितनी भी इंटरनेट की एक्सेस जो है वो 3 से 4 कंपनीज के पास है। उसमें गूगल आ जाता है, उसमें यूट्यूब आ जाता है। ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है बेसिकली इन टेक जाइंट के सर्वर में स्टोर होती है और वो पॉलिसी डिटरमिन करते हैं कि किस तरीके से आप जो है वो अपने यूजर से कांटेक्ट कर सकते हैं। इस बिना पर आप बहुत सारे वजहों से आप इन कंपनीज पर डिपेंडेंट होते हैं, जबकि वेब 3.0 ऐसा नहीं होगा। वो एक ओपन सोर्स नेटवर्क होगा जिसमें आपको अपने यूजर से कांटेक्ट करने के लिए किसी भी थर्ड पार्टी की जरूरत नहीं होगी। ये मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बुनियाद पे आपको आपके यूजर के साथ कनेक्ट। अब समझते हैं कि व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन वेब 1, 2 एंड 3। वेब 1 का स्टार्ट जो है वो 1989 से स्टार्ट। वेब 1 जो है वो 1989 से लेके 2004 के दरमियान जो इंटरनेट हम यूज करते थे उसको वेब 1 कहते थे। ये फर्स्ट जनरेशन थी इंटरनेट की और इसके अंदर आप समझ सकते हैं कि इंटरनेट सिर्फ और सिर्फ एक अखबार की तरह था। इट वॉज ओनली रीड ओनली, कि आप किसी भी वेबसाइट के अंदर पेज को पढ़ सकते थे। ये पेज स्टैटिक होता था और इसमें इवन आप इंटरेक्ट भी नहीं कर सकते थे। सिर्फ और सिर्फ ये इंफॉर्मेशन जो है वो आप अखबार की तरह एक कंज्यूम करते थे
और उसको रीड करते थे। इसको भी आप डिसेंट्रलाइज कह सकते थे, क्योंकि उस वक्त बड़ी बड़ी कंपनीज नहीं थी और मोस्टली इंडिविजुअल यूजर्स जो है वो अपनी उस वेबसाइट के थ्रू जो है वो अपनी इंफॉर्मेशन जो है लोगों से शेयर करते थे। और उसके बाद नई ये प्रोग्रेस हुई और वेब 2 2004 से जो है वो स्टार्ट हुआ। इसको वेब 2 का नाम जो है वो 2007 के अंदर एक कॉन्फ्रेंस के अंदर दिया गया। वेब 2 बेसिकली इंटरेक्टिव था। इस जितना भी इंटरनेट अभी हम यूज कर रहे हैं ये सारा का सारा वेब 2 के अंदर आता है। इसके अंदर फेसबुक, यूट्यूब, इसके अंदर ऑडियंस के साथ कनेक्ट करना, ये सारी की सारी चीज़ें जो है वो शामिल हुई। इसके अंदर जो है वो न सिर्फ आप कंटेंट को पढ़ सकते थे, बल्कि आप उस कंटेंट पे अपना फीडबैक भी दे सकते थे। आप कंटेंट सिर्फ तस्वीर की फॉर्म में नहीं, इवन आप वीडियो की फॉर्म के अंदर भी पहुंचा सकते थे। आप अपनी ऑडियंस के साथ कनेक्ट कर सकते थे। आप वीडियो की सूरत में अपना कंटेंट अपनी ऑडियंस को दे सकते थे। तो ये जितनी भी इस वक्त जो है वो डेवलपमेंट है या ये इंटरनेट को आप इंजॉय करते हैं, ये बेसिकली वेब 2 के ज़मरे में आता है। जो नेक्स्ट जनरेशन है इंटरनेट की, दैट इज़ वेब 3.0। वेब 3.0 बिल्कुल इससे डिफरेंट होगा, जो कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे होगा, जो कि क्रिप्टो करेंसी के ऊपर होगा। ये इस तरीके से काम करेगा। ब्लॉकचेन क्योंकि काम करती है डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क के ऊपर। इसके अंदर जो सारी एक्सेस या सारी इंफॉर्मेशन होती है वो डिवाइड हो जाती है पूरे सिस्टम से रिलेटेड जो है वो सर्वर के ऊपर। तो इसका मतलब ये है कि किसी भी कंपनी के पास एक्सेस नहीं होता, बल्कि ये सारी इंफॉर्मेशन जो है वो डिवाइड होती है मुख्तलिफ सिस्टम के ऊपर। यही वजह है कि ये वेब 3 जो है वो वेब 2 की निस्बत फास्ट होगा, क्योंकि इंफॉर्मेशन जो है वो हर जगह अवेलेबल होगी और उस तक एक्सेस भी आसान होगी और उसको चेंज करना भी मुश्किल होगा। और आपको जो है वो एक ट्रांसपेरेंट और फेयर इंफॉर्मेशन मिलेगी, क्योंकि इसमें चेंज करने के लिए आपको ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का सामना करना पड़ेगा, जिसको चेंज करना जो है वो बहुत मुश्किल। हाउ डज वेब 3.0 वर्क? वेब 3.0 जो है वो काम इस तरीके से करता है, आप इसको दुनिया के अंदर फैले हुए मुख्तलिफ कंप्यूटर्स का नेटवर्क करार दे सकते हैं। मिसाल के तौर पर कुछ कंप्यूटर्स जो है वो यूएस के अंदर हैं, कुछ यूके में हैं, कुछ पाकिस्तान में हैं, कुछ ऑस्ट्रेलिया में हैं। ये सारे के सारे जो है वो कनेक्टेड है। कोई भी इंफॉर्मेशन जब आप डालते हैं तो ये इंफॉर्मेशन अक्रॉस द नेटवर्क जो है वो तमाम सिस्टम के अंदर स्टोर हो जाती है और ब्लॉक्स के अंदर स्टोर होती है और हर ब्लॉक जो है वो एक दूसरे से कनेक्टेड होता है। क्योंकि ये डिसेंट्रलाइज है, इस नेटवर्क को कोई कंट्रोल नहीं करता, बल्कि इसको जो कंट्रोल करती हैं उनको डाओ कहते हैं। डाओ जो होती हैं वो बुनियादी तौर पर जो है वो डिसेंट्रलाइज ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, जो कि इस पूरे नेटवर्क को जो है वो कंट्रोल करती हैं। डाओ जो है वो किसी एक इंसान उसको बिलोंग नहीं करता, बल्कि सिस्टम के अंदर जितने भी कंट्रीब्यूटर होते हैं वो सारे उसका हिस्सा होते हैं और वो अपने वोट के थ्रू जो है वो ये डिटरमिन करते हैं कि अगर कोई पॉलिसी चेंज करनी है तो वो किस तरीके से ही चेंज होगी। तो इसका मतलब ये है कि इसे एक एंटिटी कंट्रोल तो करती है, लेकिन वो एंटिटी जो है वो कोई एक सिंगल इंसान नहीं होता, बल्कि आप समझ लें कि सही मायनों में जो डेमोक्रेसी है वो यही ब्लॉकचेन के अंदर है। अगर कोई चीज़ कंट्रोल करनी है तो नेटवर्क के अंदर जितने लोग मेजॉरिटी वोट देंगे तो वही उसको जो है वो एक्सेस कर सकेंगे और वो पॉलिसी को चेंज कर सकेंगे। तो कोई भी इंफॉर्मेशन जब आप सिस्टम में डालते हैं तो ये अक्रॉस द बोर्ड जो है वो अक्रॉस द नेटवर्क जो है वो सिस्टम के अंदर स्टोर हो जाती है और रेडली अवेलेबल होती है। उसको चेंज करना जो है वो मुश्किल होता है और इस तरीके से आप जो है वो किसी एक प्लेटफॉर्म पे जो है एक प्लेटफॉर्म के थ्रू जो है आपको जो है वो मुख्तलिफ अकाउंट्स नहीं बनाने पड़ेंगे। आपको फेसबुक का अकाउंट डिफरेंट है, आपका ट्विटर का डिफरेंट है, इंस्टा का डिफरेंट है। यहाँ एक ओपन आपका प्लेटफॉर्म होगा और उसके थ्रू आप दुनिया के अंदर फैली हुई तमाम लोगों के साथ जो है चाहें तो आप कनेक्ट हो सकते हैं। इस वेब 3.0 के काउंटलेस एडवांटेज है। पहला एडवांटेज तो ये है कि ये आपके कंटेंट पे 100% जो है वो आपको ओनरशिप देता है। आपका कंटेंट जो है उसको सिर्फ और सिर्फ आप ही बिलोंग करते हैं। अभी तो अगर आप अपना कंटेंट प्रोड्यूस करते हैं तो उसमें जो है वो हिस्सेदार जो है ये टेक कंपनीज हैं। अगर आप यूट्यूब या किसी भी थ्रू जो है वो मीडियम के थ्रू अगर अर्निंग करते हैं
تو وہ ارننگ جو ہے وہ اس کا ایک حصہ جو ہے وہ ان ٹیک کمپنیز کو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ڈیٹا جو ہے وہ ان کے سرور پہ ہے، اگر وہ چاہیں تو اس ڈیٹا کو کسی انداز سے بھی یوز کر سکتے ہیں۔ دوسرا فائدہ ویب 3.0 کا ہے کہ یہ آپ کی انفارمیشن کو جو ہے وہ فاسٹ بناتا ہے، کیونکہ یہ اکراس نیٹ ورک آپ کی یہ انفارمیشن موجود ہوتی ہے، تو کسی بھی انفارمیشن تک آپ پہنچنا چاہتے ہیں تو وہ آپ ویب 2.0 کی نسبت جو ہے وہ جلدی پہنچ سکتے ہیں۔ اگر ویب 2.0 جو ہے وہ سیکنڈز کے اندر آپ کو اس انفارمیشن تک پہنچاتی ہے تو یہ نینو سیکنڈ کے اندر جو ہے وہ پہنچائے گی۔ تھرڈ جو ہے کہ آپ کی پرائیویسی جو ہے وہ کمپرومائز نہیں ہوگی۔ پرائیویسی سے مراد یہ ہے کہ ابھی تو آپ کی ڈیٹا جو ہے وہ کیونکہ ایک ہی سرور کے اوپر ہے، جس کی وجہ سے وہ جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں۔ یہاں کیونکہ اکراس دا نیٹ ورک ہوگا اور یہ آئیڈینٹی ہڈن ہوگی، تو اس لیے آپ کو کہ ڈیٹا کی پرائیویسی جو ہے وہ بہت زیادہ سیکیور ہوگی۔ فورتھ اس کا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ یہ انٹرنیٹ کی ان انٹرپٹیڈ فلو کو برقرار رکھے گا۔ ابھی تو بہت ساری گورنمنٹ جب چاہتی ہیں کسی بھی ویب سائٹ کے اوپر پابندی لگا دیتی ہیں، کیونکہ وہ اس ڈیٹا کے اوپر جو ہے وہ کنٹرول رکھتی ہیں، لیکن ڈی سینٹرلائزڈ نیٹ ورک کے اندر جو ہے وہ اس طریقے سے وہ کنٹرول نہیں کرے۔ ویب 3.0 کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو کسی بھی مختلف پلیٹ فارم کے لیے مختلف اکاؤنٹ نہیں کھلوانے پڑیں گے، بلکہ آپ کا ایک ہی اکاؤنٹ جو ہے وہ اکراس دا بورڈ جو ہے، اکراس دا نیٹ ورک جو ہے وہ سارے پلیٹ فارم سے کے لیے انف ہوگا۔ اس کے بعد جو ہے اس کی سپیڈ جو ہے وہ انٹرنیٹ کی اس میں بے تحاشا اضافہ ہوگا۔ آپ نینو سیکنڈ کے اندر جو 5G صحیح معنوں میں ایکسپیرینس کر سکتے ہیں، وہ 5G جو ہے وہ آپ یہاں، اگر ہم بات کریں ہر چیز جہاں فائدے رکھتی ہے تو اس کے نقصانات بھی ہوتے ہیں۔ پہلا نقصان یہ ہے کہ ابھی ویب 3.0 سے ریلیٹڈ بہت ساری پروجیکٹس جو ہیں وہ ابھی اسٹل انکمپلیٹ ہیں، اس پہ ابھی کام ہو رہا ہے، ابھی اندازہ نہیں ہے کہ یہ کس طریقے سے چیزیں جو ہے وہ ڈیولپ ہوتی ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ ویب 3.0 کو ایکسیس کرنے کے لیے جو گیجٹ چاہیے ہوں گے، وہ گیجٹ جو ہے وہ ایکسپینسو ہوں گے، اس کے لیے خاص اسپیسیفیکیشن ریکوائرڈ ہوگی، اور اس اسپیسیفیکیشن کو ہر انسان جو ہے وہ میٹ نہیں کر پائے گا۔ تھرڈ، ویب 3.0 کا نقصان یہ ہے کہ یہ انٹرنیٹ کو اور زیادہ ایڈکٹیو بنا دے گی۔ ایڈکٹیو سے مراد یہ ہے کہ اس کا نشہ اور زیادہ ہوگا۔ جب آپ کو ہائی سپیڈ انٹرنیٹ مل رہا ہوگا، آپ کو میٹاورس جیسا ایکسپیرینس فیل ہو رہا ہوگا، آپ اپنی آڈینس کے ساتھ جو ہے وہ صحیح معنوں میں کنیکٹ ہو سکیں گے، ریئل ٹائم کنیکٹ ہو سکیں گے، تو یہ آپ کی ایڈکٹیوٹی کو، کہ آپ اگر ابھی بھی سوشل میڈیا ہماری پرسنل لائف پہ انفلوئنس کرتا ہے تو اس کے تھرو جو ہے وہ اس کی پینیٹریشن جو ہے وہ اور زیادہ۔ ایک اور نقصان یہ ہوگا کیونکہ یہ کمپلیکس ہے اور نئے یوزر کو اس کو استعمال کرنے میں جو ہے وہ تھوڑا سا مشکل ہوگا۔ وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں جو ہے وہ آسان ہو جائیں گی، لیکن سٹارٹنگ کے اندر جو ہے پرابلم ہوگی۔ لاسٹ ڈس ایڈوانٹیج اس کا یہ ہو سکتا ہے کیونکہ اس کو کوئی سینٹرل اتھارٹی کنٹرول نہیں کرتی، تو اس کے لیے کچھ پرائیویسی پالیسیز جو ہے وہ اس کی اشد ضرورت ہے، کیونکہ جب تک کچھ پالیسیز ڈٹرمن نہ کی جائیں تو اگر کسی چیز کو ویسے ہی چھوڑ دیا جائے تو وہ بہت سارے معاملات جو ہے وہ اس کے خراب ہونے کے چانسز ہیں۔ تو اس لیے جہاں اس کے اتنے فوائد ہیں تو کچھ اس کے نقصان۔ اب اگر ہم بات کریں تو واٹ از اے ریئل ایگزامپل آف ویب 3.0؟ ویب 3.0 کی اگر آپ سب سے آسان ایگزامپل سمجھنا چاہتے ہیں تو ایپل کی سیری یا گوگل کا جو الیکسا ہے وہ اس کی شاندار انفارمیشن ہے۔ آپ کوئی بھی انفارمیشن آپ کو چاہیے ہوتی ہے تو آپ سیری کو کہتے ہیں، وہ انفارمیشن ایکوریٹ انداز سے نکال کے آپ کے سامنے پیش کر دی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر آپ اسٹیمٹ کی بات کریں تو یہ فیس بک کی ریپلیسمنٹ ہے، جو کہ بلاک چین کی ٹیکنالوجی پہ کام کرتے ہوئے ایک سوشل نیٹ ورک ہے۔ اس کے تھرو جو ہے وہ فیس بک والا سارا کا سارا جو کام جو ہے وہ اسٹیمٹ پہ کر سکتے ہیں۔ آپ اسٹیمٹ کو ابھی بھی ایکسپیرینس کر سکتے ہیں، آپ وہاں اپنا اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ای چیٹ، بیوو، آڈیس، فائل کوائن، اسٹیٹس، یہ بہت ساری ایسی ویب 3 کی اپلیکیشنز ہیں جو اس وقت جو ہے وہ آپریشنل ہیں اور ان پہ کام بھی ہو رہا ہے۔ اور فیوچر کے اندر یہ جتنی ٹیک جائنٹس آپ دیکھ رہے ہیں، ان کو جو ہے وہ ڈاؤ یا ویب 3.0 کی یہ جتنی بھی اپلیکیشنز ہیں یہ ریپلیس۔ واٹ از دا فیوچر آف ویب 3.0؟ فیوچر آف ویب 3.0 از ویری برائٹ، کیونکہ اس کے اندر پوٹینشیل ہے پوری کی پوری انٹرنیٹ کو بدلنے کا، پوری اس انٹرنیٹ کے اندر ایک ریولوشن لانے کا۔
یہ صرف اور صرف ایک اسپیکٹ نہیں بلکہ زندگی کے ہر اسپیکٹ پہ اثر انداز ہونے جا رہا ہے. چاہے تو بزنس اسپیکٹ ہے یا آپ کے یوزر ایکسپیرینس کو بہتر بنائے گا. کوئی بھی چیز اگر آپ نے خریدنی ہے تو اس سے پہلے خریدنے سے پہلے آپ ریئل ٹائم اس کو ایکسپیرینس کر سکیں گے. یہ اگر ایجوکیشن سیکٹر کی بات کریں تو اس کے اندر جو ہے انقلاب لائے گا. آپ اپنے گھر کے بیڈ کے اوپر بیٹھ کے اپنی کلاس کو اٹینڈ کر سکیں گے. آپ ٹیچر کے ساتھ جو ہے وہ 1 to 1 انٹریکشن کر سکیں گے. یہ زندگی کے بہت سارے اسپیکٹس پہ اثر انداز ہوگا, چاہے وہ ایئر انڈسٹری ہے, کسٹمر سروس ہے, آپ جو ہے وہ کانسرٹس کے اندر حصہ لے سکیں گے, ٹریول انڈسٹری. تو اس لیے فیوچر جو ہے وہ اس کا بہت زیادہ برائٹ ہے, کیونکہ اس کا جو لمیٹیشن نہیں ہے اور اس کی پینیٹریشن جو ہے وہ زندگی کے ویب 3.0 کے اتنے فوائد ہیں تو وہاں کچھ کوسچنز بھی ہیں. اگر بہت ساری چیزیں ابھی ڈیولپمنٹ کے پروسیس میں ہیں تو ابھی ہم صحیح انداز سے بتا نہیں سکتے, لیکن یہ ضرور کنفرم ہے کہ ویب 3.0 جو ہے وہ آنے والا فیوچر ہے اور یہ پوری کی پوری انٹرنیٹ کو بدل کے رکھ دے گا. میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ماسٹر کلاس آپ کے لیے ویلیویبل ایڈیشن ثابت ہوگی, کیونکہ ہمارے چینل کا مقصد آپ کی زندگیوں کو اپ گریڈ کرنا ہے. میری صرف اور صرف اپنے تمام جو ہے وہ دیکھنے والوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس کو آپ کو امبریز کرنا ہے. ٹیکنالوجی سے آپ نے آنکھیں بند نہیں کرنی. ویب 1 کو ہم اس طریقے سے یوٹیلائز نہیں کر پائے, ویب 2 کو ہم یوٹیلائز نہیں کر پائے, تو اب اس وقت جو ہے ہمارے پاس ایک اور موقع ہے. اگر ہم چاہیں تو اس کو صحیح سمجھ کے جو ہے وہ اس میں بے شمار فوائد جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے ویلیویبل ایڈیشن ثابت ہوئی ہوگی, اس نے آپ کی زندگی کے اندر ویلیو ایڈ کی ہوگی. ہمارے چینل کا مقصد آپ کی زندگیوں کے اندر ویلیو ایڈ کرنا ہے. اس کے اوپر اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو 5minuteteacher.com پہ ایک بلاگ بھی میں نے ڈیٹیل میں لکھا ہے, اس کا لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں موجود ہے. ہمارے چینل پہ آپ کے 5 منٹ کی ڈیلی انویسٹمنٹ آپ کو زندگی میں 5 سال آگے لے جائے گی. اگر تو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ضرور اپنے تمام لو ونس, اپنے فرینڈس, ان کے ساتھ جو ہے اس کو شیئر کریں, اور اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا